साहब 5वें कलमे की तरफ बढ़ते हैं। सुहेल भाई ने अपनी गुफ्तगू में कहा कि मसीह यस्सु एक ही वक्त में कामिल खुदा और कामिल इंसान को भी रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो 5वें कलमे का जो हमें टाइटल मिलता है, मैं प्यासा हूँ, तो यहाँ पर किस प्यास की बात कर रहे हैं मसीह? क्योंकि कामिल खुदा भी है, कामिल इंसान भी है, तो किस प्यास की बात हो रही है? जी, प्रेज़ द लॉर्ड। बड़े खूबसूरत हमारे सुहेल भाई ने तीसरे और चौथे कलमे के बारे में जब हमें सिखाया है, और वाकई हमने बहुत बरकत पाई है। और इसका लिंक जो है, जब सुहेल भाई अभी फरमा रहे थे कि खुदावंद यीशु मसीह जब इस जमीन पर थे तो उनकी शख्सियत जो थी वो दो जातों का मजहर और मजमुआ थी, कामिल इंसान और कामिल खुदा भी। और जब हम इस मुक़द्दस यूहन्ना रसूल के इंजील के इस बाब में जब हम पढ़ते हैं इस कलमे का जिक्र, तो यहाँ पर बड़ी खूबसूरत बात जिसे मैं चाहता हूँ कि हम हाईलाइट करें आज के दिन। इसके बाद जब यीशु ने जान लिया कि सब बातें तमाम हुई ताकि नविश्ता पूरा हो, तो कहा मैं प्यासा। यहाँ यूं दिखाई देता है कि खुदावंद यीशु मसीह बाप ने जो मिशन अपने बेटे के सुपुर्द किया था, उस मिशन में वो यूं लगता है कि एक फहरिस्त वो सारे कामों की लेकर उनके पास मौजूद है। और यहाँ पर जैसे लिखा है कि वो जो जो काम होता जा रहा है उसे अंडरलाइन करते जा रहे हैं, उसे काटते जा रहे हैं उस फहरिस्त में से। और लिखा है कि जैसे ही यीशु ने जान लिया कि सब बातें जो हैं वो तमाम हुई ताकि वो नविश्ता पूरा हो। और वो नविश्ता क्या है? जब हम ज़बूर 69 और उसकी 21वें आयत पढ़ते हैं तो वहाँ पर लिखा है उस नविश्ते को, क्योंकि अभी वो नविश्ता जो कई सौ साल पहले खुदावंद यीशु मसीह के बारे में मुकद्दस दाऊद ने उस नविश्ते की निशानदही की थी, पेशन गोई की थी, तो वो यहाँ हमारे सामने आता है कि वहाँ पर लिखा है कि और उन्होंने मुझे खाने को अंदराइन दिया और मेरी प्यास बुझाने को मुझे सिरका पिलाया। और खुदा का बंदा मुकद्दस यूहन्ना रसूल जब हम उसके पहले बाब में पढ़ते हैं तो लिखा है कि कलाम मुजस्सम हुआ और फजल और सच्चाई से मामूर होकर हमारे दरमियान रहा। इट मीन्स यानी खुदा का कलाम इंसानी बदन में इस दुनिया में आया। और इंसानी बदन को जाहिर भूख भी लगती है, प्यास भी लगती है, और वो थकता भी है, वो सोता भी है, वो जागता भी है, वो वर्क भी करता, काम भी करता है। तो खुदावंद यीशु मसीह कामिल बशर होते हुए ये सारी एहसासात फीलिंग्स खुदावंद यीशु मसीह रखते थे। और यहाँ हम देखते हैं जब हम गतसमनी बाग, जैसे अभी सुहेल भाई ने उसको थोड़ा सा जिक्र किया, कि खुदावंद यीशु मसीह के दुखों की जब हम शुरुआत, उसका आगाज पर गौर करते हैं, तो खुदावंद यीशु मसीह गतसमनी बाग में जब अपने शागिर्दों के साथ वहां दुआ कर रहे थे, लिखा है कि बड़ी दिलसोजी के साथ खुदावंद यीशु मसीह अपने बाप से राब्ते में है, दुआ में ठहरे हुए हैं, और शागिर्दों को भी यही हुक्म दिया। और वहां पर लिखा है कि खुदावंद यीशु मसीह का पसीना गोया खून की बूंदें बन बन कर टपक रहा। और उसके थोड़ी देर बाद ही वहां खुदावंद यीशु मसीह की गिरफ्तारी होती है। रोमी सिपाही जो हैं वो आते हैं और खुदावंद यीशु मसीह को गिरफ्तार करते हैं। और फिर वो इसी तरह सारी रात मुख्तलिफ पेशियां हुई हैं। जब गिरफ्तारी के बाद पहले पिलातूस के पास, फिर हेरोदीस के पास, और फिर दोबारा पिलातूस के पास। और इस दौरान हम नेचुरली हम सोचते हैं और हमें देखना चाहिए कि खुदावंद यीशु मसीह गिर रहे थे, उनकी दाढ़ी को नोचा गया, उन्हें अज़ियत दी गई, उन्हें कोड़े मारे गए। और ये फितरती बात है कि इंसानी बदन में जब पसीना, गर्मी, और मुल्क फलस्तीन के बारे में हम जानते हैं, वो गर्म मुल्क था, इन दिनों सख्त गर्मी के अयाम थे। और जब उनका पसीना बहा, उन्हें मारा गया, नोचा गया, उन्हें थप्पड़ मारे गए, अजियत दी गई, तो नेचुरली उन्हें प्यास लगी। वो पानी की प्यास थी, क्योंकि वो हमारे जैसा बदन लेकर इस दुनिया में आए थे। और उस प्यास का उन्होंने इजहार किया कि मैं प्यासा हूँ। और हमारे बहुत से खादमीन या बहुत से ऐसे लोग जो कलाम को बहुत बेहतर तरीके से बयान नहीं करते या गहराई से मुताला करके बयान नहीं करते, वो इस बात को दूसरी तरफ ले जाते हैं। और जब हम इस बात को डिनाई करते हैं, इनकार करते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह पानी की प्यास उन्हें नहीं थी, तो मैं कहता हूँ कि ये तशरीहात
جو ہے یہ نہیں کرنی چاہیے. Yes. اس کا مطلب ہے کہ ہم خداوند یسوع مسیح کے اس دنیا میں انسانی بدن میں آنے کا انکار کر رہے ان کی بشریت کا ایسا ہی ہے. اور پھر اگر ایسا ہے تو پھر تو میرا اور آپ کا کفارہ جو ہے وہ مشکوک ہو جاتا ہے. ایسا ہی ایسا. خداوند یسوع مسیح پیورلی وہاں پانی کے پیاسے تھے. اور اس کی چند میں مثالیں شارٹلی دینا چاہتا ہوں. جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح مقدس یوحنا رسول کی انجیل 4 باب میں جب وہ یعقوب کے کنویں پر گئے ہیں تو سامری عورت کے پاس جب وہ گئے انہوں نے وہاں جا کر بھی پانی مانگا. انہیں پیاس لگی اور لکھا ہے کہ خداوند یسوع مسیح اپنے شاگردوں کے ساتھ تھکے ہوئے اس کنویں پر آئے تاکہ وہاں آرام کرے. تو اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ جب کشتی میں طوفان آ گیا تو وہ سو رہے تھے. شاگرد چلانے لگے, پریشان ہو گئے اور دیکھا کہ خداوند یسوع مسیح کشتی میں پیچھے سو رہے تھے. یہ بات ہمیں ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے اور ایسی تعلیم کو ہمیں پرموٹ نہیں کرنا چاہیے کہ جو لوگ اس بات کو تشریح کرتے ہیں یا غلط انٹرپریٹیشن کرتے ہیں کہ یسوع مسیح وہاں پانی کے پیاسے نہیں تھے, وہ تو سمندر اور دریاؤں اور چشموں کے خالق اور مالک تھے. نہیں, ایسا نہیں. وہ انسانی بدن میں اس دنیا میں آئے تاکہ ہمارے لیے کفارہ اور نجات کا انتظام کر سکے. ہاں یہ ضرور ہے خداوند یسوع مسیح روحوں کے بھی پیاسے ہیں. یسوع مسیح چاہتے ہیں کہ جو کفارہ خداوند یسوع مسیح نے جو نجات کا انتظام کر دیا ہے, زیادہ سے زیادہ بنی نوع انسان جو ہے اس کفارے کے ذریعے جو ہے نجات حاصل کریں. اتنی بڑی نجات سے غافل کوئی نہ رہے. بہت شکریہ بھائی صاحب, بہت خوبصورت باتیں آپ نے ان کا ذکر کیا اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم ان پر غور کریں تو یقیناً ایک بار ہم سوچنے پر مجبور ہو جاتے ہیں. اور مجھے پھر وہی آیت یاد آ رہی ہے جو بھائی سہیل نے ذکر کیا عبرانیوں کے خط میں سے کہ ایسا شخص جو برگشتہ ہو گیا اس کے لیے اور کوئی قربانی نہیں. تو یقیناً بہت سارے خادمین, بہت سارے بلیورز یا جو نہیں جانتے مسیح کو وہ بھی دیکھ رہے ہیں. آپ سب کو یاد دلانا چاہتے ہیں کہ ایک بار اس صلیب کی طرف نظر کریں, ایک بار اس صلیب کو دیکھیں تو آپ جانیں گے کہ یہی وہ کفارہ ہے. اور آپ نے ذکر کیا کہ وہ جسم میں تھے, وہ مجسم ہو کر آئے تھے, اور یہ جملہ, یہ کلمہ ان کی کامل بشریت کا اور کامل کفارے کا بھی بیان کرتا ہے کہ وہ بدن میں ہو کر ہمارے لیے ان دکھوں کو اٹھا رہے تھے. اور کتنی خوبصورت بات کلام میں ملتی ہے. خدا کا بندہ کہتا ہے نا آزما کر دیکھ لو خداوند کیسا مہربان ہے. خدا کا بندہ کہتا ہے میرا ایکسپیرینس دیکھ لو, اس پر نہیں یقین آتا, دنیا کی دستکاری دیکھ لو, اس پر نہیں یقین آتا, کسی پر یقین نہیں آتا, خود آزما لے کہ وہ کیسا مہربان ہے. پھر دیکھیں کیسے چشمے وہ آپ میں جاری کرتا ہے. تو ہم جانتے ہیں ایپیسوڈ تو کا ڈیوریشن تو بڑھ رہا ہے, اور اگر آپ تھک گئے تو ذرا اٹھیں. ہم تو مجبور ہے, مائک لگے ہوئے ہیں, ہم تو اٹھ نہیں سکتے, لیکن آپ اٹھ سکتے ہیں, تھوڑا موو کریں اپنے آپ کو, کیونکہ یہ باتیں تو ایسی ہیں اس کے بغیر ہماری مسیحی بنیاد مکمل نہیں ہوتی. اگر آج ہم مسیحی اپنے آپ کو کہتے ہیں تو یہ فاؤنڈیشن ہے ہماری, یہ فاؤنڈیشن بنی ہے انہی کے اوپر تو مسیحی بنیاد ہماری کھڑی ہوئی ہے. تو اس کا اسٹرانگ ہونا یا اس کی اسٹرانگ ٹیچنگ لینا کتنا ضروری ہے. اگلے ہفتے جب آپ منائیں گے نا گڈ فرائیڈے کو, تو دیکھیے گا پھر آپ کی نالج میں کیسے خدا نے اضافہ کیا, آپ کی میڈیٹیشن میں کیسے خدا نے اضافہ کیا, آپ کے دیکھنے میں خدا نے کیسے اضافہ کیا. جو باتیں آپ پچھلے سالوں میں سنتے آ رہے ہیں, اگلے ہفتے جب سنیں گے تو ان میں اور ہی خدا آپ کو بلیس کرے گا اور آپ کو اور نزدیکی خدا اپنی دے گا.